जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पार्लिमानी कमेटी जो आईनी इस्लाहात है उसके हवाले से हम बात कर रहे थे। जजिस की तकर्री पे तातुल का मामला जो है तातुल का शिकार हो गया, कुछ मामला खटाई में भी पड़ गया। पार्लिमानी कमेटी का आज जो इजलास हुआ उसमें जो ज़राए हैं हमारे, उन्होंने ये बताया कि नून लीग के मुतालबे को कमेटी ने मुस्तरद कर दिया, जिसमें कहा गया कि जजिस की तकर्री के हवाले से चीफ जस्टिस से मुशावरत होनी चाहिए प्राइम मिनिस्टर की। हम जानने की कोशिश करेंगे शाह साहब ये क्या हो रहा है। पहले सुबह तो डार साहब ने कहा कि पख्तूनख्वा के मसले पे हमारा डेडलॉक हुआ और अब आपकी मुतालबात पे तो मैं बीबीआई करता हूँ। पहले आपने एक बड़ी अच्छी बात की थी खोज साहब से भी और इससे पहले भी कि प्राइम मिनिस्टर साहब आया चीफ जस्टिस साहब से मुशावरत करना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे। अब मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत बैलेंस पॉलिटिशियन है और पिछले 2 साल के जो एक्ट्स हैं या जो बताते हैं, अदरवाइज भी हम उनको जानते हैं, लेकिन बतौर प्राइम मिनिस्टर निसार साहब का कहना ना कि जरदारी साहब आग लगाते हैं और गिलानी साहब उस पर पानी डालते हैं। चलो मैं उतने सख्त बातें तो मैं नहीं कि वो तो लीडर दी अपोजिशन कर सकते हैं, लेकिन मैं इतनी बात जरूर करूंगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब एक बैलेंस पॉलिटिशियन शाह साहब, फिर ये मामला यहाँ आईनी कमेटी के सुपुर्द है, इसलिए ये जानना चाहूंगी। 27 मेंबर्स हैं, 26 उसके मेंबर्स हैं जो आईनी कमेटी के, पॉलिटिकल पार्टीज। बाकी अगर नहीं मानते इस तजवीज में नहीं मानते देन क्या होगा? कोई बात नहीं, मैं तो पहले एक और बात कर चुका हूँ और खुशाफ एग्री करेंगे और एग्री ना भी अगर करें, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि 27 मेंबर कमेटी अब जो कह देती है, जिनके हालांकि मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज के डिसेंटिंग नोट भी है, मैं कहता हूँ जी यूनानिमस कर देते। क्या मैं दोबारा फिर कहूंगा कि 442 का हाउस पाबंद है कि ये वो कोई उनकी फुल स्टॉप और लाइनें या उनके वो थीम नहीं देखेगा कि इन्होंने क्या किया या क्या नहीं किया? वो देखेगा पार्लियामेंट एक एक क्लास को देखेगी, बिल्कुल 1 बाय 1 देखेंगे, 1 बाय 1 देखेगी। 27 रुकनी कमेटी, 27 रुकनी 26, क्योंकि चौधरी निसार साहब तो उसमें नहीं गए थे, 26 रुकनी कमेटी हो गई और 9 महीने इसने अपने इजलास किए, 76 इसके इजलास अब तक हो चुके हैं आज को मिला के। अगर बिल फर्ज जैसे कहा गया ना, आज कमेटी ने नून लीग का मुतालबा मुस्तरद कर दिया मुशावरत का, क्या फिर क्या होगा अगर मुस्तरद हो गया तो? मेरा मतलब है कि देखिए ना, उस मुस्तरद करने से पहले भी जो डिसेंटिंग नोट आए हुए हैं, तो क्या वो भी मुस्तरद किए गए हैं? तो डिसेंटिंग नोट आए हैं ना। खोसा साहब आपसे जानना चाहूंगी, फिर इख्तलाफी नोट तो सबने लिखे, डिफरेंट इश्यूज पे लिखे, अगर इस पे डेडलॉक बरकरार रहता है कमेटी के अंदर या फिर आप इसको बिल की सूरत में 18वीं तरमीम की सूरत में लाते हैं और हाउस के अंदर भी फिर डिबेट होती है, उस पर भी कोई नहीं मानता, तो फिर क्या होगा? मतलब लग तो नहीं रहा कि, मुझे तो लग रहा है ये बड़ा तवील जाएगा। ये मैं दोबारा फिर याद करता हूँ, मैं ज्यादा ओपन नहीं होता उस बात पे। ये कमेटी जब देखे ना, ये डबल बात शुरू हो गई ना, अगर ये स्टेप बाय स्टेप होती ना 17वीं तरमीम के बारे में जिस तरह कमिटेड थे दोनों पार्टी, मैं अपनी नहीं कह रहा, पीपल पार्टी भी, हम भी, बड़ी जमातें कमिटेड थी कौम से कि 7वीं तरमीम को हम खत्म। पहली बात तो ये है, वो भी बाकी लोग नहीं होने देंगे ना, आपको 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिलेगी जब बाकी लोगों का मुताबिक ये आईन जो है, यही से सियासत शुरू हो जाती है। इसमें फिर लंबी सियासत है ना, ये होगा सियासत की बात। आईन सारे कौम का एक जो है सेक्रेट डॉक्यूमेंट है। आईन सिर्फ हम 2 जमातों का नहीं है, बिल्कुल। इसलिए मैं इनकी बात से इत्तेफाक करता हूं कि फिर भी पार्लियामान ने देखना है, जो डाइसेंटिंग आ गए इसलिए उनका छोटे छोटे डाइसेंटिंग है, पार्लियामेंट में जाने दीजिएगा भले हम, ताकि देखें ना, अब हम मुर्दे इल्जाम ठहराए जा रहे हैं कि हम तवालत दे रहे हैं जी, शायद जरदारी साहब नहीं चाहते ये एब्डिकेट करनी है अपनी पावर, बारहा यही कहा जा रहा था ना। अब हम अपनी अल्हम्दुलिल्लाह हम तो अपना इज्जत व वकार ये कह रहे हैं 17वीं, हमें उसका तो एक दिन भी ये शायबा नहीं था कि हम खत्म करना चाहते हैं। लेकिन देखिए, आपको भी इल्म है, सारी कौम को इल्म है, जो छोटी सूबे वाले हैं उन्होंने कहा नहीं, टोटलिटी में कीजिएगा, ये बात नहीं है आप दोनों बड़े सूबे मिलके तो आप ये कर लें और हमारे इस्तेकाक, हमारे हकूक को फिर आप भूल जाएं, क्योंकि 10 साल के लिए कंकरेंट लिस्ट आई थी 1973 में, वो 10 साल 73 से आज तक आए नहीं, तो उनकी एहसास महरूमी देखिएगा नहीं, न सिर्फ एहसास महरूमी, किसी और सूरत में उनकी अब तो अभी क्या होगा? आपको साहब, आपको क्या लग रहा है 18वीं तरमीम आएगी नहीं आएगी? लोग तो जानना चाह रहे हैं, कौम खुशखबरी के लिए तैयार थी मार्च में, आप ठीक कह रहे हैं, काश ऐसा ना होता, लेकिन अभी भी मैं समझता हूँ मियाँ साहब बहुत पाए के और बहुत हमारे 2 दफा वजीर आजम रहे हैं, लीडर ऑफ द हाउस रहे हैं, कौम का सेकंड लार्जेस्ट पार्टी ऑफ द कंट्री है, वो यकीनन मेरे ख्याल में इसमें जो है वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएंगे। और अगर बाकी सारी कौम चाहती है, देखिए सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट पर
کوئی کمپرومائز نہیں کمپرومائز کوئی نہیں کرنے کو تیار، اسی لیے کمیٹی نے ریجیکٹ کیا، اور اس کمیٹی میں ان کی موجودگی تھی پارلیمان کی، اور وہ طے شدہ مسئلہ تھے، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ، تو پھر یہ یو ٹرن لینا جو ہے مناسب نہیں تھا میرے خیال میں۔ غالباً اغلباً یا تو مسکنسٹرو کیا گیا ہے یا ان کو ایسا کوئی شائبہ ملا ہے، لیکن اس پر اگر وہ ہو بھی تو دیکھیں عدلیہ انٹرپریٹ کرتی ہے، عدلیہ قانون سازی نہیں کرتی، نہ پارلیمان کی 2/3 میجورٹی سے پاس کیے ہوئے کسی مسودے کو وہ مسترد کرنے کی بھی مجال نہیں ہے، بنیادی انسانی حقوق سے متصادم نہ ہو، اس لیے وہ چھوڑ دیں۔ بات یہ ہے کہ ہم پوری قوم نے طے کرنا ہے کہ آئین کا مسودہ ان کے لیے اپنا حق حاکمیت پاکستان کے عوام کی جو ہے کس طرح مسلم کروانی ہے، اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کسی تیسرے نان ریپرزینٹیٹو لوگوں کی مشاورت یا شمولیت یا ان سے شاہ صاحب اب آپ کی جماعت کو کہا جا رہا ہے ڈیفینسو پہ آگے، کل میاں صاحب نے کہا ججز کی تقرری پہ تعطل اختلاف برقرار، اسحاق ڈار صاحب نے آج بولا پختونخوا کے مسئلے پہ ہمارا جو ہے اختلاف ہوا۔ لوگ تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم جو آنا چاہ رہی تھی نون لیگ ڈیڈ لاک پیدا کر دیا، نون لیگ نہیں چاہتی، یہ تو ایک بلیم تو اب آپ لوگوں پہ آ رہا ہے، اس کو دور کیسے کریں گے، کیسے کریں گے اس کو دور؟ دیکھیں جی لوگوں کا بھی اپنا رائٹ ہے جج کرنا، کوئی لوگ ملازم تو نہیں ہے، نہ ہماری جماعت کے نہ حکومتی جماعت کے، لوگوں کا اپنا دماغ بھی ہے، لوگ اب خود بھی رہتے ہیں، لوگوں کے لیے تو سب کچھ ہو رہا ہے، پاکستان کے عوام کے لیے تو آئین بن رہا ہے، پاکستان کے عوام ہی کے لیے تو ساری۔ اب دیکھیں نا، اب یہ کسی کو رائٹ نہیں پہنچتا کہ کوئی اپنے اپنا حکومتی طاقت پہ یا میجارٹی کی طاقت پہ یا کوئی لیور دبا کر یا بلیک میلنگ کر کے، دیکھیں آج اگر ڈار صاحب نے اگر یہ مسئلہ کہا تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے، یعنی 70-65 سال کے بعد اب این اس وقت کہ جب اور ملٹری کی اور مارشل لا کی دی ہوئی جو آرٹیکلز تھے ان کو دور کرنے کا جب ٹائم آیا تو ساتھ یہ بھی آیا جب میرا نام بھی جناب جو اس کی طرف بھی توجہ دے رہا ہے، ماننا تو پھر پڑے گا آپ کو، ظاہری بات ہے، میں انکار کر رہا ہے اس سے، میں انکار نہیں کر رہا اس سے، لیکن اس کو بھی اسی طرح مانا جائے گا نا، کیا فرنٹیئر کے لوگ جو اور بستے ہیں ان کی رائے کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی؟ کیا ہم سیاسی جماعتیں کیا ہم فرنٹیئر سے باہر نکل جائیں؟ دکھائے گا لچک کون دکھائے گا؟ آخری مختصراً لچک کیسے دکھائیں گے، کیا ہوگا؟ صاحب نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب اور پاکستان مسلم لیگ فار دا لارجر انٹرسٹ آف دی پاکستان اور پیپل آف پاکستان، ہم تو لچک دکھانے کے لیے تیار ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب جائیں گے، آپ کہتے ہیں آپ کی ذاتی رائے ان کو نہیں جانا چاہیے، ختم کرنے کے لیے تیار ہیں، پی ایم صاحب یہاں دکھائیں گے، پارلیمنٹ کی ساورنٹی کے متصادم ہوگا، پارلیمنٹ کی ساورنٹی کو ہر قیمت پر یہ بھی چاہیں گے بحال رہے، میں بھی اور پاکستان کی قوم بھی چاہے گی، اس لیے کہ آج اگر ایک ادارے کو کہتے ہیں تو کل دوسرا ادارہ کہے گا مجھ سے بھی مشاورت کیجیے گا، تو یہ تو پھر ان اینڈنگ ہو جائے گا، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم ساروں کو مل کر ایک تدبر سے ایک جو ہے پاکستان کے لیے بہتری کے لیے کر کے کچھ مل بیٹھ جائیں، زرداری صاحب سے مل لیں، میاں صاحب کو مشورہ دیں، آپ مشورہ دیں، چھوٹا بھائی صاحب کے میاں صاحب سے مل لیں، یہی پرائم منسٹر صاحب نے ٹیلی فون کی تھا، یہی قوم کو ہم خوشخبری دیکھیں، ہم قوم کو آپ بیشک ایڈریس کر لیں، لیکن اس پہ ہم قوم کو خوشخبری یہ بہتر دے سکتے ہیں کہ یہ پیمند کاریوں کو ختم کریں ہمیشہ کے لیے۔ دیکھیں نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس کوئی نام نہیں ہے، یہ بھی مانیں گے، اگر پنجاب ان کا ہے، سندھ ان کا ہے، بلوچستان ان کا ہے تو کمال ہے، وہ کون سا نام ہے؟ لیکن یہ 70 سال کے بعد آج یاد آنا تھا، اس وقت اس وقت دیکھیں 10 سال 73 سے نہیں ہوئے، اب اور بات کو کنکرنٹ لسٹ 10 سال ختم ہونی سی، 73 سے آج تک نہیں ختم 37 سال بعد۔ بہت بہت شکریہ لطیف کھوسہ صاحب، ظفر علی شاہ صاحب، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام میں ہم نے آئینی اصلاحات کمیٹی کے حوالے سے مسلم لیگ نون کا جو مطالبہ سامنے آیا، ججز کی تقرری، اس کے حوالے سے بات کی، اور کنفیوژن برقرار ہے، ابہام ابھی موجود ہے، ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا آئینی کمیٹی کے اندر، معاملات کب درست ہوں گے، لچک کون دکھائے گا، اور معاملات درست سمت میں کیسے جائیں گے، اور بہرحال سب اس بات پہ متفق ہیں کہ جو بھی فیصلہ ہو اس میں پارلیمنٹ جو ہے اس کی ساورینٹی ہر حال میں برقرار رہنی چاہیے۔ ساتھ ہی ان سیشن سے آسما چودھری کو اجازت دیجیے، کل پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔